अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। चलिए आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। हम बायोलॉजिकल बेसिस ऑफ ह्यूमन बिहेवियर में आज जो स्टडी करेंगे, डिस्कस करेंगे, वो है स्पाइनल कॉर्ड। स्पाइनल कॉर्ड क्या है, इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसके फंक्शन क्या है और ये क्यों होता है, ये सब हम स्टडी करेंगे। सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखते हैं। वो कहता है कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम का ये इम्पोर्टेंट पार्ट होता है और ये इसको उर्दू में हम नहा भी कहते हैं। और ये कहाँ पे पाया जाता है? हम सुनते तो हैं हरामत हरामत, लेकिन ये किधर होता है? ये हमारी जो रीढ़ की हड्डी होती है, उसके जो मोहरे होते हैं, उसके जो मोहरों के अंदर जो सुराख होते हैं ना, जो गैप होता है एक मोहरे और दूसरे मोहरे के दरमियान, वहां पे ये पाया जाता है। सफेद कलर का ये बना होता है, एक फ्लूइड सा कह रहे वो बना होता है। ये कितना होता है? ये 1.1/2 इंच इसकी मोटाई होती है और 16 इंच जो है इसकी लंबाई होती है। और आगे वो कहता है कि ये कंफर्म नहीं है कि हर एक बंदे में इतनी हो, बल्कि पर्सन टू पर्सन वेरी करेगा उसकी हाइट के मुताबिक, उसकी कमर की जो लेंथ है उसके अकॉर्डिंग। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसका जो स्ट्रक्चर है और ये इसके जो फंक्शन है। वो कहता है कि जो स्पाइनल कॉर्ड है ये रिफ्लेक्स सेक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, बल्कि रिफ्लेक्स सेक्शन होते ही इसी के अंडर कंट्रोल है। रिफ्लेक्स सेक्शन क्या होते हैं हमने पीछे इसको डिस्कस किया था, अगेन मैं याद करवा देती हूँ। ये एमरजेंसी की सिचुएशन में कोई भी हम स्टेप लेते हैं तो उसमें स्पाइनल कॉर्ड जो है वो डिसीजन लेता है विदाउट ब्रेन की पार्टिसिपेशन के। आगे क्या कहता है? वो जो कहता है स्पाइनल कॉर्ड में जो है एसोसिएट नर्व्स पाए जाते हैं। सबसे पहले पिछले लास्ट टॉपिक में हमने ये डिस्कस किया था तलाजमियस एसोसिएटिंग न्यूरॉन। ये क्या करते हैं? ये सेंसरी और मोटर न्यूरॉन के दरमियान रिलेशन कायम करते हैं, ताल्लुक कायम करते हैं, इनको जोड़ते हैं। वो कहता है कि हराम मग से जो है वो 7 नहाई असाब फूटते हैं, मतलब इससे फर्दर न्यूरॉन भी निकलते हैं जो 31 जोड़ों पर मुश्तमिल होते हैं। आगे वो कहता है हरामस की जो अंदर वाली सतह है वो हाक्सत्री कहते हैं ग्रे कलर को, उस मादे से बनी हुई है, और जो बैरूनी सतह है वहां पर सफेद कलर का फ्लूइड पाया जाता है, जहां से ये मुख्तलिफ न्यूरॉन निकल के जिस्म के दूसरे हिस्सों की तरफ रवाना होते हैं, कोई भी मैसेज लेकर या मैसेज को रिसीव करने के लिए। आगे वो कहता है इसके फंक्शन क्या है। ये क्या करता है? ये सादा ज़हनी अमाल का अंजाम देता है, मतलब सिंपल जितने भी ये होते हैं वो करता है। हरामस क्या करता है? दिमाग और अजलात कहते हैं बॉडी के पार्ट्स को, उनके दरमियान एक कनेक्शन कायम करता है, राब्ता कायम करता है। ये क्या करता है कि जितने भी बॉडी पार्ट्स हैं वहाँ से जो सेंसरी मैसेज आएगा वो हरामस से गुजर कर ही ब्रेन तक जाएगा। इसके बाद क्या करता है? वो रिफ्लेक्स एक्शन को रोल प्ले करता है। इमरजेंसी की सूरत में जो भी डिसीजन लेना होता है वो स्पाइनल कॉर्ड ने लेना होता है। ये था हमारा फंक्शन ऑफ स्पाइनल कॉर्ड। आगे एक जरा हट के टॉपिक है, ये इतना इम्पोर्टेंट तो नहीं, लेकिन जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन हम इसको देख लेते हैं। और ये थोड़ा टेक्निकल है, आपको ज़रा वो से इसको समझना पड़ेगा। क्या है जी? मेथड ऑफ लोकलाइजेशन ऑफ ब्रेन के जब ये दिमाग के जितने भी पार्ट हैं ये क्यों कैसे इन्होंने डिस्कवर किए थे, कैसे इन्होंने ये अंदाज़ा लगाया था कि दिमाग का ये वाला हिस्सा ये काम करेगा और ये वाला ये काम करेगा, ये कैसे पता चला था? क्या ये हर दफ़ा हमें उन्होंने ब्रेन का ऑपरेशन किया था तो फिर जाके उन्होंने कहा था कि ये वाला जो दिमाग का हिस्सा है वो इसको प्रेजेंट करता है और ये वाला इसको, कहा था कि क्या मेथड उन्होंने यूज़ किए थे कि उन्होंने ब्रेन के फंक्शन को जो है वो डिस्कवर किया था? तो इसके 3 मेथड उन्होंने इधर डिस्क्राइब किए हैं। सबसे पहले है इलेक्ट्रिकल एंड केमिकल स्टिमुलेशन मेथड, के इलेक्ट्रिकल मतलब बरकी एक करंट, और केमिकल कीमियाई जो अंदर केमिकल चेंजिंग आएगी। वो कहता है इसमें उन्होंने क्या किया था, ब्रेन के किसी भी पार्ट को उन्होंने करंट लगाया था। करंट लगा के उन्होंने देखा था कि जो करंट ब्रेन को लगा है, ब्रेन को करंट लगने के बाद उसका जिस्म के कौन से हिस्से पे उसका इफेक्ट हुआ है, उसका रिजल्ट हमें किस हिस्से पे नजर आया है। तो उस जिस्म के हिस्से को और ब्रेन को उस हिस्से को आपस में इन्होंने ताल्लुक इसका जोड़ दिया था। उन्होंने कहा था कि सपोज आप कह लो कि अगर आप के जो लेफ्ट हेमिस्फीयर है वो स्पीच कंट्रोल करता है, तो अगर उधर उन्होंने करंट लगाया है तो उसका जो इफेक्ट होगा वो आपकी जुबान पे होगा, आप सही तरह से बोल नहीं पाएंगे। तो इन्होंने फिर उसका जो रिलेशन है
ان جسم کے اس پارٹ کے ساتھ کنیکٹ کر دیا تھا. انہوں نے کہا تھا یہ وہ طریقہ ہے، اس میں آپ نے جو ہے وہ کسی کی سرجری کرنا ضروری ہوتی ہے. سپوز اگر رسولی جیسے ہوتی ہے دماغ میں، اس کا آپریشن کرتے وقت آپ چیک کر سکتے ہیں کہ جسم کے کون سے پارٹ کا کنیکشن برین کے کون سے پارٹ کے ساتھ ہے. دوسرا جو طریقہ انہوں نے یوز کیا تھا وہ تھا ریکارڈنگ آف نیورل ایکٹیویٹی. جو نرو امپلس جاتی ہے میسج کو لے کے، تو اس کی جو انہوں نے اس کی ریکارڈنگ یا اس کی پیمائش کی تھی، تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہم جسم کے مختلف حصوں کو کرنٹ سے ہم ایسے ایکٹیو کر دیں تو جو سینسری نروز ہوں گے وہ فوراً سے میسج کو لے کر دماغ کی طرف جائیں گے. اس کے بعد دماغ کے کسی حصے میں تھوڑا ارتعاش پیدا ہوتا ہے. پہلے انہوں نے پچھلے میتھڈ میں انہوں نے کیا تھا کہ دماغ کے کسی حصے کو کرنٹ لگائیں گے، اور اس میتھڈ میں انہوں نے کہا تھا ہم جسم کے کسی حصے کو کرنٹ لگائیں گے. سپوز ہاتھ پہ اگر کرنٹ لگتا ہے تو ہاتھ کے جو ہمارے سینسری نیورو ٹرانسمیٹر ہوں گے وہ فوراً سے میسج دے کر مائنڈ تک جائیں گے. تو انہوں نے چیک کیا تھا کہ مائنڈ کا کون سا حصہ اس سے ایکٹیو ہو جاتا ہے، یا کس حصے کو یہ اسٹیمولیٹ کر دیتا ہے، الیکٹرک کرنٹ کون سے برین کے پارٹ کو جا کے لگتا ہے. تو انہوں نے پھر ان دونوں کا آپس میں کنیکشن جوڑ دیا تھا. تھرڈ جو انہوں نے میتھڈ یوز کیا تھا وہ تھا لین ٹیکنیک، جس کو اردو میں ہم دماغی چوٹ کہتے ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہم نے جانوروں کا انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں فنکشن کا مطالعہ کرنا ہے کہ ان کا برین کیسے کام کرتا ہے، تو انہوں نے کاٹ دیا تھا کچھ حصہ. کہا تھا اگر انسان کا بھی دیکھیں کہ کوئی برین کا کوئی پارٹ بیماری یا حادثے کی صورت میں ویسٹ ہو جاتا ہے تو اس کا اثر اس کے کردار پر دیکھ کر جسم کے مختلف حصے اور دماغ کے ضائع شدہ حصے کا تعلق جوڑا جاتا ہے. سپوز اگر سم ٹائم آپ کی چوٹ لگتی ہے، دماغ میں چوٹ لگتی ہے، تو وہ کسی اسپیسیفک پارٹ پہ اگر زیادہ سخت لگ جاتی ہے تو آپ اس کا وہ چینجنگ اس کے بیہیویئر یا اس کے باڈی پارٹس کے اوپر جو افیکٹ ہو رہا ہے وہ آپ کو نظر آ جائے گا. جیسے ہم نے بات کی تھی، جو رائٹ ہیمسفیئر ہے وہ باڈی کے لیفٹ موومنٹ، لیفٹ سائڈ جتنی بھی ہے باڈی کی اس کو کنٹرول کرتا ہے. اگر رائٹ ہیمسفیئر تباہ ہو جاتا ہے تو ہاں وہ والا حصہ لیفٹ باڈی سائڈ کو کنٹرول نہیں کر پائے گا. ایک اور انہوں نے اگزامپل دی تھی کہ جو لیفٹ ہیمسفیئر ہے وہ کیا کرتا ہے، اس کی جو فرنٹل لوب ہوتی ہے وہ ہوتی ہے گفتگو اور زبان کے ساتھ. اگر فرنٹل لوب کو کچھ چینجنگ آ جائے تو فرد کی جو ورڈنگ ہے بولنے کی وہ آگے پیچھے ہو جاتی ہے یا زبان لڑکھڑانے لگ جاتی ہے. تو یہ انہوں نے 3 میتھڈ ایکسپلین کیے تھے. ایک اور میتھڈ بھی ہے وہ ہم لاسٹ میں ڈسکس کرتے ہیں کہ کس طرح انہوں نے یہ چیک کیا تھا کہ برین کا کون سا حصہ کون سا فنکشن پلے کرتا ہے، کون سا کس کے ساتھ کنیکشن ہے. لاسٹ ہے نیورو اناٹومیکل اینڈ کمپیریٹیو اسٹڈی. انہوں نے کہا تھا کہ جو حصہ خراب ہے وہ چونکہ صحیح طرح سے کام نہیں کر سکتا، تو اس لیے جو جسم کا جو حصہ خراب ہو جاتا ہے تو اس کا زیر کنٹرول وہ حصہ بھی متاثر ہو جاتا ہے. جیسے جو اگر دماغ کا کوئی نیورون یا کوئی ریسیپٹر خراب ہے تو اس کے انڈر کنٹرول جتنے بھی باڈی کے اندر وہ ہوں گے وہ سارے بھی آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے، یا وہ سارا کچھ افیکٹ ہو جائے گا. گھما کے ایک ہی بات آتی ہے کہ برین کا کوئی بھی پارٹ اگر خراب ہو جاتا ہے، تباہ ہو جاتا ہے، ریموو ہو جاتا ہے تو اس کے انڈر کنٹرول جتنے باڈی پارٹس ہوں گے وہ سارے افیکٹ ہوں گے. یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک جو ہم نے ڈسکس کیا، جس میں ہم نے اسپائنل کارڈ کو ڈسکس کیا. اس کے بعد ہم نے میتھڈ کیے تھے کہ جو فنکشن آف برین کو ڈسکور کرنے میں یوز ہوئے تھے، جو لوگوں نے میتھڈ یوز کر کے برین کے پارٹس کو ڈیولپ کیا تھا. تو آج کا ہمارا ٹاپک ہوا کمپلیٹ. باقی ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کرتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.